हेलो। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हाँ हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और खैरियत हो? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। कौन? अरे मैं बात करूँगी आपसे 3 बजे बात करेंगे वो 3 बजे मैंने आपसे बात नहीं करी। मुझे पता 4 के बाद बात करूँगा मैं आपसे। हाँ, क्या नाम है भाई आपका? मैं मोहम्मद इफ्तिखारी, मेरे फ्रेंड बात करना चाहते हैं आपसे। मैं कहने दिया था आपसे। अच्छा अच्छा, देवबंदी दोस्त आपके? हाँ लो ये हम्म। हेलो। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ भाई बताइए। ये हम दोनों जरा बैठ के तरावी के ऊपर डिस्कस कर रहे थे थोड़ा। तरावी? हाँ जी, 20 या 8 तो थोड़ा इसलिए आपके पास कॉल लगाया। मैं ये कह रहा था कि 20 रकात तरावी उमर फारूक आजम ने जो ये हुक्म दिया उमय्या इब्न काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, तो ये हदीस ज़ईफ है या सही है? भाई देखिए, तरावी 8 है या 20 है, ये आता है दूसरे नंबर का टॉपिक, ठीक है। और अहले सुन्नत अहले हदीस का जो अल्हम्दुलिल्लाह शोबा है वो स्टेप बाय स्टेप बात करता है, बेसिक बुनियाद से बात करता है, बीच में से नहीं। आप समझ रहे हैं? बीच में से बात करना इसको कहते हैं भाई आधा इल्म, अधूरा इल्म। और इससे आदमी का जो अकीदा होता है ना मेरे भाई, वो बिल्कुल बिगड़ जाता है। ठीक। तो ये आप माशाल्लाह देवबंदी हैं, तो आप खैर आपको बता देते हैं, ठीक है। तरावी और तहज्जुद दोनों एक ही है या अलग अलग, पहले ये टॉपिक आएगा। जब ये बात फाइनल हो जाएगी कि दोनों एक है या दोनों अलग है, उसके बाद फिर दूसरा टॉपिक आएगा कि हाँ भैया क्या है, मतलब 20 रकात है, 8 रकात है, 35 रकात है, 33 रकात है। ये फिर मेरे भाई दूसरा टॉपिक है। तो पहला जो टॉपिक है वो ये है, क्या तरावी और तहज्जुद दोनों एक है या अलग अलग। तो भाई वैसे तो हम देवबंदियों का अकीदा जानते हैं कि उनके नजदीक तरावी अलग है, तहज्जुद अलग है, वित्र अलग है। लेकिन हम आपसे पूछना चाह रहे हैं आपका अकीदा क्या है इस मामले में? हाँ यही है मेरा भी। मेरा भी है। आपका नाम क्या है भाई? मोहम्मद शानू। मोहम्मद शानू भाई। भाई हमें एक चीज का आप खाली छोटा सा जवाब दे दीजिए कि अल्लाह सुब्हानो तआला ने आसमान से तरावी पढ़ने का ऑर्डर कब नाजिल किया? ये आसमान से कुरान से तो नहीं है, लेकिन नबी पाक वसल्लम की हदीस मिलती है कि आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दिन तरावी की नमाज पढ़ाई, सहाबा को इकट्ठा आप करके। बात समझे नहीं। देखिए, अहले सुन्नत असहाबुल हदीस के नजदीक तरावी, तहज्जुद, वित्र तीनों एक ही नमाज है। इसको आमतौर पे बोलते हैं कयामुल लैल, यानी कि रात को कयाम करना। अगर आप इसको रमजान के अंदर ईशा के फौरन बाद पढ़ते हैं और हर 4-4 रकात के बाद बीच में थोड़ी देर आराम करते हैं कि रीढ़ की हड्डी को सुकून पहुंच जाए, तो इसको उर्फ आम में कहते हैं तरावी। तरावी जो है वो तरबिया की जमा है, ठीक। और अगर इसी रात की नमाज को कयामुल लैल को अगर कोई रात के आखिरी पहर में पढ़ता है तो इसको उर्फ आम में कहते हैं तहज्जुद। और इसी रात की नमाज को अगर कोई रात के आखिरी पहर में या ईशा के बाद जो भी वो नमाजें पढ़ता है, उन तमाम रकातों को अगर कोई ताक करने के लिए अगर कोई नमाज पढ़ते हैं तो उसको उर्फ आम में कहते हैं वित्र। वित्र का माना ही होता है ताक, ऑड, ठीक। तो ये तो हमारा मसला हो गया। लेकिन अब देवबंदी हनफियों का मसला ये है कि तरावी अलग है, तहज्जुद अलग है, वित्र अलग है। जी मैं कह रहा हूँ ये जो आपका मसला है तरावी और तहज्जुद की नमाज एक ही है, ये आपके पास इस चीज की दलील है कोई? हाँ हाँ, इसकी है ना, हम देंगे ना। पहले आपका जो अकीदा है उसके ऊपर तो आपसे मांग ले दलील। देखिए, तहज्जुद पढ़ने का हुक्म अल्लाह सुब्हानो तआला ने अल्लाह के नबी को दिया था कुरान में, और अल्लाह के नबी के ऊपर रात की नमाज वो भाई फर्ज थी। इस चीज को आप भी मानते हैं, हम भी मानते हैं। और हमारा अकीदा ये है कि जो तहज्जुद है वही भाई, इसको रमजान में हम लोग बोलते हैं तरावी। तो हमारे नजदीक तो एक ही नमाज है। लेकिन आप लोग के नजदीक भाई तरावी अलग है, तहज्जुद अलग है। तो तहज्जुद का तो हमको मालूम है दलील,
لیکن تراویح کی دلیل اب آپ کو دینا ہے، کیونکہ آپ کے نزدیک یہ کوئی الگ نماز ہے، دوسری نماز ہے، تو یہ آپ کی میرے بھائی، آپ کے بھائی اس کے اوپر آئے گا ذمہ داری کہ آپ اس کی دلیل ہم کو دیں کہ اللہ رب العزت نے مسلمانوں کے اوپر تراویح پڑھنے کا حکم کب نازل کیا، وہ بھی آسمان سے۔ یہ میری بات سنیے، آسمان سے تو یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے 3 دن کی الگ معاذ اللہ، آسمانی دین ہے کہ نہیں آپ کا؟ آپ کا دین آسمانی ہے یا مطلب کہیں اور کا دیوبند کا دین ہے؟ شیخ میرا دین آسمانی ہے، میں آپ تو ہمارا بھائی ہمارا دین آسمانی ہے، اس لیے ہم نے آسمان والی جو بھائی کتاب تھی ہم نے اس سے دلیل آپ کو دے دی تہجد کی۔ ٹھیک ہے اب اگر آپ کا دین آسمانی ہے تو آپ بھائی ایک چھوٹی سی میرے بھائی آیت بتا دیجئے یا اللہ کے نبی کی حدیث بتا دیجئے کہ اللہ رب العزت نے تراویح پڑھنے کا حکم کب نازل کیا آسمان سے۔ شیخ آپ کا نام کیا ہے؟ بھائی میرا نام ہے افو خان، آپ کا چھوٹا دینی بھائی۔ اچھا میں کہہ رہا ہوں چلیے میں اور پہلے تھوڑا سا آپ کو ایک دم شارٹ فارم میں اپنا تعارف بھائی ہم دے دینا چاہتے ہیں کہ آپ کے میرے بھائی جتنے الحمدللہ جو نامی جو دیوبندی عالم ہے نا، ان سب سے ہماری بات ہو چکی ہے الگ الگ ٹاپک پہ، عین اللہ پہ، تقلید پہ، محمدی نماز پہ، تراویح پہ، مطلب سب پہ بات ہو چکی ہے۔ الحمدللہ سب نے مانا ہے کہ اہل سنت اصحاب الحدیث جو بھی بات کرتا ہے الحمدللہ قرآن حدیث کی روشنی میں بات کرتا ہے۔ تو یہی التجا آپ سے بھی ہے کہ اگر ہم سے بات کرنا ہے تو دلیل کی روشنی میں بات کیجیے گا، منطق قیاس نہیں۔ ابھی دیکھ لیں، میں کہہ رہا ہوں آپ سے بتائیے کہ آپ کے یہاں قرآن جو پڑھا جاتا ہے تعلیم میں وہ پورا پڑھا جاتا ہے یا کچھ آیت پڑھ جاتی ہے؟ ارے یہ سب بات کا مسئلہ ہے میرے بھائی، وہ تو نماز کا مسئلہ ہے نا۔ بات ہو رہی ہے تراویح تہجد دونوں ایک ہیں یا الگ الگ ہے؟ میں نے بتا دیا ایک ہے۔ اب آپ اپنے دعوے کے اوپر بھائی آپ کچھ میرے پہ دلیل دیں گے؟ میں کہہ رہا ہوں میری بات سنیے، آپ دلیل پوچھ لیجیے نا۔ اچھا چلیے اور آسان کر دیتے ہیں آپ کے لیے، ٹھیک، اور آسان کر دیتے ہیں، چلیے ٹھیک ہے۔ بات آپ نہیں سنیں گے، میں آگے کو بات نہیں کروں گا۔ یار آپ میرے بھائی اپنے دوست کو اتنا پریشان کرتے ہیں کہ بات کراؤ، کسی علم والے سے بات کراؤ۔ اب جب آپ سے علمی بات کر رہے ہیں تو آپ کہہ رہے ہو بات نہیں کریں گے۔ میری بات پوری سنیں گے آپ؟ تو آپ ٹاپک سے بھاگ رہے ہیں نا، بات میرے بھائی عام کیوں ہو رہی ہے، آپ بھاگ رہے ہو املی کے اوپر، کیا یہ انصاف ہے؟ کیا بات نہیں، اگر بات ہو رہی ہے آم کے اوپر تو کیا میرے بھائی میں املی پہ بھاگ جاؤں؟ بات ہو رہی ہے سیب کے اوپر تو کیا بھائی میں کیلے پہ بھاگ جاؤں؟ تو ابھی بات ہو رہی ہے بھائی تراویح تہجد دونوں ایک ہے یا الگ الگ، تو آپ اس کے اوپر سوال کر رہے ہو۔ رمضان میں جو نماز میں آپ لوگ بھائی وہ پڑھتے ہو قرآن، وہ آدھا پڑھتے ہو یا پورا پڑھتے ہو؟ میں سوال کیا پوچھا تھا؟ کیا پوچھا تھا؟ سے پوچھا تھا کہ اللہ کے عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 20 رکعت تراویح دنیا کی کسی بھی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے، اور یہ آپ کی حنفی فقہ میں لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، ہدایہ میں، کہ 20 رکعت تراویح کی تمام حدیثیں ائمہ محدثین کے نزدیک ضعیف ہیں۔ تو جا کے پہلے اپنے حنفی عالموں سے بات کیجیے نا۔ میں نے آپ سے سوال کیا تھا شروع میں، آپ کیوں گئے شام کے اوپر؟ میں یہاں سے بات شروع کروں گا، جواب دینا چاہتا ہوں۔ میں بات کر رہا ہوں تو میری بات دیجیے، پھر آپ پہ جا رہے ہیں۔ تو میرے بھائی ہم نے آپ کو ایک چھوٹا سا سوال پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے تراویح پڑھنے کا حکم آسمان سے کب نازل کیا، آپ اس کا جواب اگر معلوم ہو تو بتائیے، نہ معلوم تو انکار کر دیجیے۔ اس کا جواب دے پایا؟ میں نے جو سوال کیا آپ سے اس کا جواب دیا؟ کون سا سوال بھائی؟ میں نے آپ جو آپ اس کا جواب دیے۔ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اہل حدیث جو ہیں وہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں بات کرتے ہیں، یہ ہم بھی مانتے ہیں، یہ کہا تھا آپ نے، ٹھیک ہے؟ میں آپ سے دیکھنا چاہتا ہوں آپ کتنا قرآن حدیث سے دلیل پہ عمل کرتے ہیں۔ میں نے آپ سے کہا آپ نہ دیکھیے، آپ تو مقلد ہے نا میرے بھائی۔ آپ کے مولانا محمود الحسن حنفی دیوبندی لکھتے ہیں، ارے سن لو مقلد میرے بھائی، مقلد ہے یا نہیں ہے بتائیے؟ نہیں، مقلد اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، سب غیر مقلد ہیں۔ آپ بھی مقلد نہیں ہو، آپ بھی تقلید کرتے ہو۔ آپ بھی مقلد نہیں ہو، دنیا میں کوئی کسی کی تقلید نہیں کرتا، سب غیر مقلد ہیں۔ یہ دھوکہ ہے کہ ہم تو مقلد ہیں، ہم تو مقلد ہیں۔ کس نے کہا کوئی تقلید نہیں کرتا؟ آپ تقلید کرتے ہیں۔ چلیے فارسی میں اذان دے کے ہم کو دکھائیے، تقلید کیجیے ذرا، فارسی میں اذان دے کے دکھائیے۔
بھائی آپ کی درر مختار میں اترا ہوا ہے کہ اگر کوئی فارسی میں اذان دے اور لوگ یہ سمجھ جائیں کہ اذان ہوئی ہے تو اذان دینا درست ہے، یعنی کہ آپ کے حنفی فقہ کے حساب سے فارسی میں اذان دینا جائز درست ہے، تو آج کون سی دیوبندی بھائی وہ مسجد کے اندر فارسی میں اذان ہو رہی ہے؟ اور اگر واقعی آپ مقلد ہیں تو میرے بھائی کتے کو گود میں لے کے نماز پڑھیے، کیونکہ آپ کی درر مختار میں آتا ہے کہ کتے کو گود میں لے کے نماز پڑھنا جائز ہے، کتا اگر بڑا ہو تو اس کو اپنے سر کے اوپر رکھ کے نماز پڑھنا جائز ہے، کتا اگر کنویں کے اندر گر جائے تو اس پانی سے وضو کرنا جائز ہے، کتے کی کھال کو رنگ کے سکھا کے اس کی جا نماز بنا کے اس کے اوپر نماز پڑھنا جائز ہے۔ تو آپ کیجئے نا عمل، آپ بنیے نا مقلد بھائی، ہم آپ کے منہ سے تھوڑی نہ مان لیں گے کہ آپ مقلد ہو۔ آپ جو یہ مجھے بات بتا رہے ہیں، یہ طرح سے جو بات بتا رہے ہیں، میں نے اس کا تو ابھی اسٹڈی کی نہیں ہے ان کتابوں کی، اسی لیے تو کہہ رہے ہیں نا آدھا علم ادھورا علم بہت خطرناک ہے۔ اب آپ اپنے دوست کو الٹے سیدھے سوال پوچھتے ہو، ادھر ادھر کی بات میں بھائی اس کو پھنساتے ہو، تو بھائی ہر آدمی ایسا تھوڑی نہ ہے میرے بھائی، میرا یہی فیلڈ ہی ہے۔ آپ یوٹیوب پہ جا کے خالی بھائی انٹرنیٹ کو چلاتے ہوں گے نا میرے پیارے بھائی؟ میرے پاس موبائل نہیں ہے والا۔ اچھا موبائل نہیں ہے، کبھی میرے بھائی جائیے گا کوئی دوست یار کا فون ہو یا کوئی کمپیوٹر پی سی ہو، اس کے اوپر خالی میرے بھائی یوٹیوب آن کیجیے گا اور اس کے اوپر افو خان، ٹھیک، AFFUKHAN خان، افو خان ٹائپ کر لیجیے گا، تمام دیوبندی بریلوی قادیانی سب کی آڈیوز آ جائیں گی۔ الحمدللہ میں نے سارے عالموں سے، عامیوں سے، علاماؤں سے، مناظر سے، سب سے ہم نے بات کی ہے، اور سب ایک نمبر کے اشد جاہل ہیں۔ ایک تو مقلد جاہل ہوتا ہے، اس کے اوپر اجماع تو ہے ہی ہے، لیکن جو مقلد آج کل کے ہیں وہ جاہلوں سے بھی بڑے جاہل ہیں، مطلب ان کو آتا نہ جاتا چناؤ چن چھاتا، وہ کسی ایک ٹاپک پہ ٹکتے نہیں ہیں۔ ٹھیک، جیسے کہ آپ سے میں نے عزت سے پوچھا کہ تہجد کو آپ بھی مانتے ہیں ہم بھی مانتے ہیں، اختلاف ہو رہا ہے بھائی کائے کے اوپر، تراویح کے اوپر، آپ کہتے تو دونوں الگ الگ ہے، تو الگ الگ ہے تو اس کی دلیل دیجیے نا۔ آپ کے پاس دلیل تہجد اور تراویح کی ایک ہی نماز ہے، آپ کے پاس دلیل ہے اس کی کوئی؟ ارے ہے نا، ہم تو دیں گے نا، تو دیجیے نا، تو آپ دیجیے نا، آپ دیجیے نا پہلے۔ آپ انکار کر دو کہ آپ کو نہیں معلوم تو ہم دے دیں۔ ہاں نہیں مجھے نہیں معلوم، آپ دیجیے۔ چلیے ٹھیک ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں اللہ کے نبی کے اوپر رات کی نماز فرض کی، تہجد، اور اللہ کے نبی نے جو رمضان کی 3 راتوں میں جماعت کے ساتھ جو نماز پڑھائی وہ تہجد کے وقت تھی، تہجد کے وقت۔ اس چیز کو غور کیجیے گا، کیونکہ صحابی بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے آخری بار جب ہم کو اس نماز کو پڑھایا 3ری رات کو، تو اللہ کے نبی نے اتنی لمبی نماز پڑھا دی کہ ہمیں خوف ہوا کہ ہماری سحر نہ چھوٹ جائے، یعنی کہ وہ کون سا وقت تھا؟ وہ تہجد کے وقت اللہ کے نبی نے 8 رکعت پڑھائی، اور اتنی لمبی پڑھائی کہ صحابہ کو خوف ہونے لگا کہ کہیں ہماری سحر نہ چھوٹ جائے۔ اور سنیے، تراویح اگر کوئی الگ نماز سن لو میرے بھائی، سوال کرتے ہو تو جواب تو سن لو میرے پیارے بھائی، ابھی آپ بولنا نا، ابھی آپ بولنا، سب ابھی آپ کو بتا رہا ہوں۔ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں، بخاری شریف کی حدیث ہے، 8 رکعت شبد ہے، اس حدیث میں 8 رکعت شبد ہے جس میں ابھی آپ نے لیا۔ ہاں بتا رہا ہوں نا، اس میں نہیں ہے تو امی عائشہ، ارے والی حدیث میں کیا ضروری ہے ساری باتیں سارا دن ایک ہی حدیث میں ہے؟ تمام حدیثوں کو جمع کر کے جو بات سامنے آئے گی اس میں آئے گی نا۔ ایسے تو 20 رکعت کا بھی الفاظ کا ہی نہیں ہے۔ ارے 8 رکعت کا تم دکھا رہے ہیں نا، بخاری شریف سے دکھا رہے ہیں۔ اللہ کے نبی کے تعلق سے امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی کی رات کی نماز چاہے رمضان ہو یا غیر رمضان ہو 11 رکعتوں سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے، 4 رکعت پڑھتے اس کی۔ اور ارے سنو گے پوری حدیث میرے بھائی؟ اچھا ہم سمجھ گئے بھائی، آپ وہ حنفی مقلد، آپ کے لیے امام کا کال حجت ہے، ٹھیک ہے، تو ہم آپ کو آپ کے امام کا کال دے رہے ہیں، آپ کو آپ کے امام کو کال دے رہے ہیں۔ ہم سمجھ گئے کہ میرے بھائی قرآن حدیث نہ تو آپ کے سمجھ میں آئے گی نہ آپ کے لیے حجت ہے، لیکن ہو سکتا ہے امام کے کال کو آپ مان لیں۔ سمجھ میں نہیں آتی ہے، ہیلو، ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے۔ آپ نے ابھی جو مجھے امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ علی جو انہا نہیں، انہا بھائی، انہا
वो सहाबिया हाँ, जो आप ये जो आप हदीस सुना रहे हैं मुझे, 8 रकात का जिक्र है, ठीक है, और तरावी का लफ्ज, अरे तरावी का लफ्ज तो मेरे भाई आपको दिखाना है ना, आपके नजदीक वो अलग नमाज है ना, हमारे नजदीक तो रात की जो नमाज है उसको ही तरावी कहते हैं, उसको ही तहज्जुद कहते हैं, उसको वित्र कहते हैं। आपके वहाँ अलग अलग है ना। तो कयास कर रहे हैं आप। अरे कयास तो आप कर रहे हो ना। तरावी का लफ्ज कभी अल्लाह के नबी ने अपनी जबान से इस्तेमाल नहीं किया, सहाबा इकराम के दौर में इस्तेमाल नहीं होता था, ताबई के दौर में भाई जो ये तरावी का अल्फाज है ये मौजूद नहीं था। ये तो मुहद्दिसीन इकराम में रमजान की जो खास क़यामुल लैल था उसको अलग करने के लिए कुरान में एक नाम दे दिया तरावी। हेलो, मैं कह रहा हूँ अगर उमर फारूक आजम से मैं 20 रकात तरावी का आपको, उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से कोई हनफी, मुकल्लिद, देवबंदी, बरेलवी, कादियानी ता कयामत तक एक भी सही हदीस पेश भाई वो नहीं कर सकता कि उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने 20 रकात तरावी पे लोगों को जमा किया, क्योंकि तमाम ऐसी हदीसें हैं जो रावी ये फरमाता है कि उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हमको 20 रकात तरावी पे जमा किया, वो रावी खुद उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के इंतकाल के 2 साल बाद पैदा हो रहा है। तो जो रावी 2 साल बाद पैदा हो रहा है वो उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को कह रहा है। और सुनिए, सबसे बड़ी चीज तो ये है आपकी जो हनफी फिका है उसमें लिखा, अरे सुनो ना मेरे भाई, से क्या मतलब है यार? नहीं अकेले बोलना है क्या? अकेले बोलना है? अरे अकेले तो आप बोल रहे हैं, हदीस आपकी समझ में नहीं आएगी मेरे भाई। फिर वही चीज, आपकी हदीस ज्यादा समझ में आएगी या आपके आलिमों और इमामों के? हदीस अगर गढ़ोगे तो समझ में नहीं आएगी। तो वही तो बता रहे ना, हदीस से गढ़ ली है, तभी तो आपकी मेरे भाई हनफी फिका हिदाया में लिखा हुआ है कि तरावी में वित्र के 11 रकात साबित है, और आपकी हनफी फिका में आया हुआ है कि 8 रकात की हदीसें सही हैं, और आपकी हनफी भाई जो फिका है उसमें आया हुआ है हेलो हाँ भाई, और आपकी मेरे भाई हनफी फिका में आया है। हनफी फिका में दिखाएंगे आप? हनफी फिका में दिखाएंगे? हाँ, हनफी फिका हिदाया में, दुर्रे मुख्तार में, शरह विकाया में, तमाम जगह आया हुआ है। और सुनिए, मुझे दिखाइए इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह के जो शागिर्द थे, स्टूडेंट, ठीक, इमाम मोहम्मद रहमुल्लाह, वो अपनी मौता इमाम मोहम्मद में तरावी के बाब में अम्मी आयशा वाली हदीस को लेके आते हैं 11 रकातों वाली, यानी कि उनके नजदीक भी तरावी जो थी वो मैं वित्र के 11 रकात थी, यानी कि 8 + 3। उम्मत ने पढ़ी क्यों नहीं? उम्मत ने 20 क्यों पढ़ी? उम्मत ने 20 क्यों पढ़ी? फिर उमर ने 20 रकात कहाँ पढ़ी मेरे भाई? नहीं, उम्मत ने, मैं कह रहा हूँ उम्मत ने फिर 20 क्यों पढ़ी? हाँ तो भाई 20 पढ़ना जायज है, इसको कोई हराम नहीं कर रहा है। तो सुन्नत नहीं है तो वो कैसे जायज है? अरे मेरे भाई आप 20 क्यों पढ़ लो, आप 24 पढ़ो, 200 पढ़ो, रात भर पढ़ो, जितनी अल्लाह ने आपको सलाहियत दी आप उतनी पढ़ो ना भाई। जब जो चीज सुन्नत नहीं है तो वो बिदअत हुई ना। अरे पागल आगल हो क्या मेरे भाई? ये नफिल नमाज है, जितनी इंसान पढ़ना चाहे उतनी पढ़ सकता है। जो तो तरावी है, अल्लाह के नबी ने फरमाया। हाँ तो मेरे भाई तहज्जुद भी तो नफिल है उम्मत के ऊपर, अल्लाह के नबी के ऊपर फर्ज है ना, उम्मत के ऊपर तो नफिल है। तहज्जुद क्या आपके ऊपर फर्ज है? आप डेली पढ़ते हो तहज्जुद की नमाज? हम बरेलवी भी कह देंगे, हम कोंटे नफली मान के करते हैं, ये जायज हो जाएंगे फिर इनके लिए भी। हाँ तो भाई हम बरेलवी से पूछेंगे ना भाई, अगर कुंडे अगर नफिल है और दीन है तो कुंडे को अरबी में क्या कहते हैं? उस अरबी के अल्फाज को हमको हदीस में दिखाओ। तो आप उनसे दलील भाई वो नहीं मांग पाओगे, हम तो मांग लेंगे। नहीं, आपने 20 जायज कैसे करी कि 20 भी जायज है? भैया 20 बिल्कुल जायज है। कैसे जायज है? 20 क्या, मैं तो कह रहा हूँ 200 जायज है। अरे भैया कैसे? आप रात भर नमाज पढ़ो, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि नफिल में भाई एक चीज बताएं, आप बोलते ज्यादा हो सुनते कम हो, ठीक है, इसीलिए मेरे भाई खाली दिमाग होते हैं देवबंद वाले। अभी ठीक है, अरे देवबंद के तो मकाम को भी नहीं पहुंचोगे आप। अगर खाली दिमाग है देवबंद वाले, खाली दिमाग है देवबंद वाले। खिदमत है, आप एहसान फरामोश लोग। अच्छा, आपके अशरफ अली थानवी के मामू
वो क्या कहते थे पता है? सुन लो भी, अब तुम सुन लो मेरे भाई, अब तुम्हारा जिन जाग गया मेरे प्यारे भाई। आपके अशरफ अली थानवी 1866 में 1857 से पहले इस पूरे रूही जमीन से कोई बरेलवी देवबंदी नहीं था। तो अंग्रेज तुम भाई जिन जाग गया। अब आप बेवा औरतों की तरह भाई, आप बेवा औरतों की तरह मातम न कीजिए, बेवा औरतों की तरह मातम मत कीजिए। आपके अशरफ अली थानवी अपनी बहसी जेवर में लिखते हैं, अगर उंगली पे कोई गंदगी लग जाए, नजाकत लग जाए तो 3 दफा चाटने से पाक हो जाती है। तो तुम लोग गंदगी चाट चाट के साफ करने वाले खाली दिमाग वाले देवबंदर हो, और तुम्हारी देवबंदी बहसी जेवर में लिखा हुआ है कि अगर किसी के लड़का पैदा हो रहा हो, आधा अंदर हो आधा बाहर हो, सब ना निकला हो कुछ निकला हो, ऐसे वक्त भी अगर होशोवास बाकी है तो नमाज पढ़ना फर्ज है, कज़ा करना दुरुस्त नहीं। तो ये तो आपकी बहसी जेवर में लिखा है। तो आप कितने बड़े देवबंदी बन रहे हैं, क्योंकि आपकी अम्मी जान जब आपको पैदा कर रही थी, आप आधे अंदर से आधे बाहर थे, तो आपकी अम्मी ने बहसी जेवर पे अमल करके नमाज पढ़ी थी? आलिमों से नहीं पता करेंगे ये, तुम जैसे जाहिलों से अगर जाहिल आदमी तरावी तहज्जुद वित्र तीनों एक ही नमाज है। देना मुझे दलील दो ना 8 रकात तरावी का। अबे दलील कैसे मांग सकते हो, तुम तो मुकल्लिद हो ना, बिना दलील की तकलीद करते हो और अहले हदीस से दलील मांग के अहले हदीस से होशियारी करते हो। शर्म नहीं आती तुम्हें? कहाँ लिखा है? अच्छा, जन्नत में जाने के लिए अल्लाह के नबी ने अहले सुन्नत का नाम लिया, अहले हदीस का कहाँ लिया जन्नत में? अबे सुन्नत हदीस दोनों एक ही तो है जाहिल आदमी, तेरे को ये भी नहीं पता? किसने कहा? अबे किसने कहा? तेरे इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह ने कहा। अबे मदरसे में पढ़ने गया कभी? तेरे इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह ने कहा, आप क्या उनकी भी बात में मानता है? इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह फरमाते सही हदीस मेरा मजहब है। वो ये नहीं कहते कि जो सुन्नत है मेरा मजहब है, वो कहते हैं सही हदीस मेरा मजहब है, वो भी अहले हदीस से। और पिराने पीर गौसे आजम और पता नहीं क्या क्या अलकाब तुम लोग देते हो। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमुल्लाह अपनी किताब बुनियतुत तालिबीन के जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 166 पे पहले फरमा चुके हैं कि आज के दौर में अहले सुन्नत का एक ही नाम है, वो है असाबुल हदीस, अहले अस्र, अहले हदीस। अबे कितना भौंकोगे यार, अजीब पागल आदमी। चलो भाई हम फोन काट रहे हैं, आपकी बात तो फोन काटने के अलावा कर भी क्या सकता है भाई, हम समझ गए, क्योंकि आपने इंजन ऑयल पी के फोन किया है। आप खाली भौंकते जा रहे हो, सामने वाले की सुनी नहीं रहे। सुनोगे? की नमाज नहीं पढ़नी, सुनोगे या खाली भौंकते रहोगे? दलील अगर अशरफ अली थानवी के मामू के नक्शे कदम पे चलने वाले तुम्हारे अशरफ अली थानवी साहब के मामू से एक आदमी आके कहता है कि मामू जान कुछ लोगों को वाज कर दीजिए, नसीहत कर दीजिए। तो मामू जान कहते हैं ठीक है मैं लोगों में बयान करूंगा, लेकिन एक शर्त है, मुझे नौजवानों की फौज चाहिए, एक मेरा आला तनस्सुल पकड़ के खींचे और एक मेरे पीछे उंगली करे और लोग चिल्लाएं कि भड़वा है रे भड़वा, भड़वा है रे भड़वा। तो ये तो तुम्हारे अशरफ अली थानवी के मामू साहब की कंडीशन थी लोगों को वाज करने की। तो वैसे तुम लोग भी पागल हो गए हो क्या? इंजन ऑयल पी के खाली बक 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 बोलते जाते हो। जैसे तुम लोग गंदे हो ऐसे ही तुम गंदा अकीदा रख सकते हो। अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, बुखारी शरीफ की हदीस है कि अल्लाह के नबी की रात की नमाज चाहे रमजान हो या गैर रमजान हो 11 रकातों से ज्यादा नहीं पढ़ते थे। 4 रकात पढ़ते, उसकी लंबाई और खूबसूरती के हाल को ना पूछो, फिर 4 रकात पढ़ते, उसकी लंबाई और खूबसूरती के हाल को ना पूछो, फिर 3 रकात पढ़ते। इससे साबित हो गया कि अल्लाह के नबी चाहे रमजान हो या गैर रमजान हो 11 रकात से ज्यादा नहीं पढ़ते थे। अबे सुन, जाहिल आदमी सवाल किया तो सुन, तमाम देवबंदियों, बरेलवियों, कादियानियों को चैलेंज है, मैं 100 लोगों को साथ में लेके देवबंदी बनने के लिए तैयार हूँ। मेरे एक सवाल का जवाब दे दो, तुम्हारे नजदीक तरावी अलग है, तहज्जुद अलग है, वित्र अलग है, तो मुझे एक रात बता दो, रमजान की वो कौन सी रात थी जिसमें अल्लाह के नबी ने उसी रात में 20 रकात तरावी पढ़ी, उसके बाद 3 रकात वित्र पढ़ा, फिर उसी रात में सो गए, फिर उसी रात में सो के उठ के 8 रकात तहज्जुद पढ़ा और फिर से 3 रकात वित्र पढ़ी। ये हमें साबित कर दो। हम 100 लोगों को साथ में लेके, अल्लाह की कसम खा के कह रहे हैं, 100 लोगों को साथ में लेके हनफी देवबंदी बनने के लिए तैयार है। बोलूं मैं? सुनेगा तो प्यार से। चलो हदीस दो जल्दी से,
اللہ کے نبی کی ایک ہی رات میں دونوں میرے بھائی نماز ثابت کرو، 20 رکعت تراویح 8 رکعت تہجد. چلو ابھی دلیل دو. تم بہت بڑے علامہ بن رہے ہو نا، بہت تحقیق ہے نا، یہ ضعیف حدیثیں لے کے آ کے ہم کو میرے بھائی ماموں بناتے ہو. انگوٹھا چوسنے والا بچہ سمجھ رکھا ہے کیا؟ ماموں سن تو لے. بتاؤ بھانجے. میں اگر بولتا رہے گا تو بتا. بولو. اللہ کے نبی نے وہ کون سی رات تھی اور کون سی صحیح حدیث ہے جس میں اللہ کے نبی نے ایک ہی رات میں 20 رکعت پڑھی ہو، اسی رات میں 8 رکعت پڑھی ہو؟ سنے گا یا نہیں سنے گا؟ ابے سن تو رہا ہوں، جب تو بولے گا کہ نہیں. میں کہہ رہا ہوں عمر فاروق اعظم سے 20 رکعت. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ بعد میں آئیں گے، پہلے اللہ کے نبی سے ثابت کر. ابے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی نے فرمایا ما انا علیہ و اصحابی الیوم، یعنی کہ آج کے دن جس طریقے پہ میں اور میرے صحابہ ہیں، یعنی کہ میں پہلے، نبی پہلے، بعد میں صحابہ. تو پہلے بھائی ہم کو نبی کا عمل تو دکھا. اور اللہ اچھا نبی کا عمل اگر تجھے پڑھنے کا اتنا شوق ہے تو تمہارے یہاں جو پورے رمضان تراویح پڑھتے ہیں، وہ سب بات کی بات ہے، ٹاپک سے بھاگنا چھوڑ، جلدی جو میں نے سوال پوچھا اس کا جواب دے. میرا سوال کا جواب دینا. ارے میں کیوں، تو تیرے سے پوچھ کے پیدا ہوا تھا کیا؟ تو سوال کی دکان کھول کے بیٹھ جاتا ہے بس. میں نے تیرے سے 2 سوال پوچھے، دونوں کا جواب تم نے نہیں دیا. تو نے کون سے سوال کا جواب دیا؟ میں نے پہلا سوال تم سے پوچھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسمان سے تراویح پڑھنے کا حکم کب نازل کیا، تم نے اس کا جواب نہیں دیا. دوسرا سوال پوچھا کہ اللہ کے نبی کی رمضان کی ایک ہی رات میں تراویح تہجد وتر تینوں الگ الگ نمازیں پڑھنا ثابت کر دو، وہ بھی تم نے جواب نہیں دیا. اکیلے بھونکتا تو بھونکتا رہے. چل میں سن رہا ہوں، بھونکتا رہے. بھائی جو بھونکنا کام ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جاہلوں کا، اور جاہل کون ہوتا ہے؟ وہ ہوتا ہے مقلد. امام ابن قیوم رحم اللہ وہ اجماع نقل کرتے ہیں کہ مقلد کے جاہل ہونے پہ سب کا اتفاق ہے. مقلد عالم نہیں ہوتا، وہ جاہل ہوتا ہے. تو آپ لوگ تو اجماعی جاہل ہو، تو جلدی سے بتا دو. مجھے پتا ہے تیرے پاس دلیل تو ہے نہیں. ارے بتا نا میرے بھائی، تیرے ایسے میرے بھائی جھولا چھاپ دیوبندی پتا ہے جماعت میں جانے سے پہلے آ کے میرا آشیرواد لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جو یہ مینٹل والی فضائل اعمال پڑھ پڑھ کے لوگوں کو بیوقوف بناتے ہو، جھوٹے فضائل بیان کر کے لوگوں کو بیوقوف بنا کے وقت لگاؤ 4 مہینہ جھولا ٹانگ کے ان کو پکنک بنانے کے لیے لے کے جاتے ہو. وہ سب بیٹا آشیرواد آتے ہیں لینے. کہاں سے ہوگا تیرے پاس بات کرنے کا طریقہ تو ہے نہیں. جلدی بتا دو، اللہ کے نبی نے ایک رات میں 20 رکعت تراویح اور اسی رات میں 8 رکعت تہجد کب پڑھی؟ بھائی ہمیں جلدی دیوبندی بننا ہے، جلدی بتاؤ نا. پورا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث دکھا دے کہ پورے رمضان تراویح پڑھی ہو، ختم قرآن کرا ہو، نماز پڑھا ہو، دکھا. یہ سب بات کا سوال ہے، میں ٹاپک سے بھاگتا نہیں ہوں. میں ایک بار کسی کی تم پکڑ لیتا ہوں تو تم چھوڑتا نہیں ہوں. اللہ کے نبی نے 3 راتیں صحابہ اکرام کو جماعت کے ساتھ قیام اللیل پڑھائی، اور 4تھی رات اللہ کے نبی اس لیے اپنے کمرے سے حجرے سے باہر نہیں آئے کہ کہیں یہ نماز امت کے اوپر فرض نہ ہو جائے. لیکن اللہ کے نبی کے جانے کے بعد دین مکمل ہو چکا تھا. تو لوگ اللہ کے نبی نے ایک عمل کیا ہو وہ ہم ساری زندگی کر سکتے ہیں. تو 30 دن کی کیا بات ہے؟ 30 دن کی کیا دلیل مان رہا بھکاری؟ امام بخاری نے 20 رکعت بھائی کسی نے 20 رکعت نہیں پڑھی ہوتی ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی جماعت کے ساتھ تراویح نہیں پڑھی، انہوں نے رات کو آخری پہر میں 8 رکعت پڑھی الحمدللہ. اور سنو، اللہ کے نبی نے بھی تہجد کے وقت لوگوں کو جماعت کرائی تھی الحمدللہ. ابے دلیل سننا، ابھی تیرے کو دے رہا ہوں دلیل. اور اللہ کے نبی نے 8 رکعت پڑھی. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابی بن کعب کو اور تمیم الداری کو لوگوں کو 8 رکعت تراویح پڑھانے پہ جمع کیا. موطا امام مالک کی صحیح حدیث ہے. کیا میں کیا اشرف علی تھانوی صاحب کے ماموں کا نوکر ہوں جو میں تیرے کو ہر چیز سینڈ کرنے لگوں؟ نہیں، میں نوکر ہوں تیرے اشرف علی تھانوی کے ماموں کا. بڑوا ہے رے بڑوا، بڑوا ہے رے بڑوا. پورا بیان کری حدیث کو، پورا بیان کر. پورا تم لوگوں نے جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے جھوٹی ضعیف منگلت حدیثیں بنا رکھی ہیں، آج تک تم ثابت کر پائے؟ جہاں پہ 20 رات کا ذکر تھا وہاں تم نے 20 رات کو ہٹا کے رکعت کر دیا. اتنا بڑا
दोगलापन? 20 रात और 20 रकात, इन दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। और जहाँ पे 20 रातों के बारे में आया था वहाँ तुमने 20 रकात कर दिया। शर्म आनी चाहिए। 20 रात करा ना, 20 रात करा। 20 रात जो अल्फाज था उसको तुमने रात से हटा के 20 रकात कर दिया। तो इतने बड़े तो दोगले मुनाफिक हो तुम लोग। चलो भाई एक काम करते हैं, सुनो, अरे शानू देवबंदी सुनो, आपके जो दोस्त हैं जरा उनसे बात करा दो मेरी। मेरे पास दलील है तो देखना। आपके जो दोस्त हैं उनसे बात करा दो मेरी। मुझसे मैंने तो सवाल करने के लिए जवाब मांगा था, ये सवाल तुम मुझसे पूछ। भाई आप अभी तक साबित अपना अकीदा नहीं कर पाए कि तरावी तहज्जुद वित्र तीनों अलग अलग है। आप अभी तक साबित नहीं कर पाए। तो पहले जब आप साबित कर लेंगे तब अगली बात आएगी कि भाई कितनी रकातें सुन्नत है। रकातें आप चाहे तो मेरे भाई रात भर पढ़िए, लेकिन सुन्नत तादाद जो है वो 8 रकात है। उमर फारूक आजम से साबित नहीं है तो 20 जायज। उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से इस पूरे रूहे जमीन की किसी भी हदीस की मोतबर किताब में एक भी सही हदीस नहीं मौजूद है। 20 रकात तरावी है। जायज कैसे हो यार? तो तुम्हारी हिदाया हनफी फिका में साफ साफ जिन्होंने भाई लिखा है कि 20 रकात तरावी की तमाम हदीसें अइम्मा मुहद्दिसीन के नजदीक ज़ईफ हैं, तो जाके उनको जूता मारो ना पहले। कहाँ पेज नंबर बता, किसमें लिखी? भैया हिदाया के जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 219 पे जाके खोल के देख लेना। उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि तरावी में वित्र के 11 रकात साबित है, 8 रकात की हदीसें सही हैं और 20 रकात तरावी की तमाम हदीसें अइम्मा मुहद्दिसीन के नजदीक ज़ईफ हैं। तो तुम खुद जाहिल हो, आता ना जता चुनाव किन खाता, अकल के घोड़े दौड़ाते हो खाली। अबे अकल के घोड़े जो दौड़ा रहा है तू 20 रकात को। रमजान ऐसे पाक महीने में तुम्हारे पास कोई काम धंधा तो है नहीं, रोजे वोजे तो रखते नहीं होगे, भूख हड़ताल करते होगे। और जैसे मेरे भाई रोजा इफ्तार करते हो बस 8 रकात 20 रकात 8 रकात 20 रकात। अरे अब कह रहे 200 रकात पढ़ो ना, सही नहीं सकते ना, 200 रकात पढ़ो ना, ये तो नफिल इबादत है, जितना पढ़ना उतना पढ़ो। कौन रोक रहा है तुम्हें? अबे तो ये बरेलवी जो हलवा करते हैं। अरे बरेलवी हलवा करें तो तुम देवबंदी उनके चचेरे भाइयों जाके हलवा चाट चाट के खा लो। बरेलवी देवबंदी कादियानी तो एक ही थाली के चच्चे बच्चे हैं ना। सगे भाई हो। देखो बरेलवी देवबंदी कादियानी तीनों एकदम लंगड़े लूले अपाइज हैं। उनके पास ना कुरान है ना हदीस है, बस उनके पास अक्ल बहुत ज्यादा है, इल्म बहुत कम है। तेरे पास जो भी है वो आदि है, तेरे पास जो भी है ना कुरान। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि मेरे भाई अहले सुन्नत असाबुल हदीस से बात करने के लिए तुम्हें मेरे भाई कम से कम 50 साल मदरसे में मुंडी हिला हिला के पढ़ना पड़ेगा, तब जाके तुम बात करने के काबिल बनोगे। ना तुमको तुम्हारे अकाबिरों के बारे में मालूम है, ना तुमको अपने मसलक की किताबों के बारे में मालूम है, ना तुमको कुरान का इल्म है, ना तुमको हदीस का इल्म है, ना तुम्हें अमले सहाबा के बारे में पता है, ना तुम्हें इजमा पता है। तुम क्या मतलब भाई सुबह सुबह मुंह उठा के बस बात करने के लिए चले आए? अबे शर्म करो, डूब मरो चुल्लू पर पानी में जाके पहले मेंटल फजाइल अमाल करो और कॉमिक्स की जो बुक है बैसी जेवर जाके उसको पढ़ो, ठीक है? तुम्हारे पास तो कोई किताब ही नहीं है जो किताब। हमारे पास कुरान हदीस है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे नबी ने फरमाया मैं तुम्हें 2 चीजें छोड़े जा रहा हूँ, अल्लाह का कलाम और अल्लाह के नबी का फरमान। जब तक इन दोनों को थामे रहोगे तब तक गुमराह नहीं होगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम कुरान हदीस थामे हुए। तुम लोगों ने इसको छोड़ दिया है, तुम लोग फजाइल अमाल बैसी जेवर को पकड़ लिए हो, तो आज तुम्हारी ऐसी हालत हो गई है। अबे पढ़ना तो सीख जा पहले, कुरान हदीस तो पढ़ना हमने सिखाया, फिर तू हमें सुना रहा है। अच्छा कुरान हदीस तुमने पढ़ना सिखाया, चलो जरा हमको सूरह बकरा की आयत नंबर 111 पढ़ के सुनाओ। अबे हमारे आलिमों ने सिखाया तुम्हें। लो यार अजीब, तुम्हारे मुंह में क्या मेरे भाई बवासीर हो गई है क्या? पहले बोल दे तो जब दलील मांगते हैं तो तुम्हारी हालत टाइट हो जाती है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि आली मकाम भाई आली मकाम है देवबंद वाले कहना छोड़ दो, ये कहो खाली दिमाग है देवबंद वाले।